अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन ग्रामी, आज का हमारा मौजू मुसलमान जिन्नात की नमाज जनाजा। ये वाक़या पाकिस्तान आज़ाद होने के कुछ साल बाद का वाक़या है। ये वाक़या ज़िला भक्कर के एक गांव में पेश आया। वैसे तो हम में से कोई भी जिन्नात के वजूद से इनकार नहीं कर सकता। बिलाशुबा कुरान पाक में जिन्नात के वजूद की वाज़िह निशानियाँ मौजूद हैं। ताहम अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश से कबल जिन्नात को इस दुनिया से पर्दा दे दिया था, लेकिन हम में से अक्सर का बिलवास्ता या बिला वास्ता किसी न किसी तरह जिन्नात से वास्ता पड़ा है और मानने वाले इस बात पर यकीन भी रखते हैं। हाजी साहिब जो कि गांव में नए आए थे, वो पाकिस्तान बनने से पहले दूर एक कस्बे में रहा करते थे, लेकिन अब वो भक्कर के गांव में आकर आबाद हो गए। वो इस गांव की मस्जिद में इमाम थे। गांव के इक्का दुक्का लोग ही पढ़े लिखे थे, वरना ज़्यादातर लोग सिर्फ कुरान पाक पढ़े हुए थे। हाजी साहिब जो कि गैर मामूली तौर पर दीनी इल्म पर दस्तरस रखते थे, यही वजह थी कि लोग हाजी साहिब की अपनी मालूमात और दरस व तदरीस से नहायत मुस्तफ़ीद होते। जब भी मौका मिलता हाजी साहिब से इस्लामी वाक़यात और अंबिया की हयात मुबारका के किस्से सुनते रहते थे। इसलिए गाँव वाले अपने बच्चों को हाजी साहब के पास कुरान की तालीम के साथ साथ लिखना पढ़ना सीखने और इनकी दीनी इस्लाह के लिए इन्हें मस्जिद में भेजा करते। गांव के ऐन बीचों बीच एक वीरान दरख्त था। आसपास सब्ज़ा और हरियाली थी, जहां गांव के लोग अपने मवेशी को चरता छोड़कर सभी मर्द हजरात इस पुराने दरख्त के साए पर आकर बैठ जाया करते। इमाम साहिब की भी कुछ बकरियां थी। जब वो इन्हें चराने वहां आते तो सभी लोग इनसे इस्लामिक वाक़यात सुनते और अपनी मालूमात में इजाफ़ा करते थे। हाजी साहिब एक नहायत सादा और नेक सीरत इंसान थे। इन्हें अपनी इन गैर मामूली हैसियत पर कभी तकब्बुर ना हुआ। यही सबब था कि कोई भी कहीं से भी और किसी भी वक्त इन्हें किसी का जनाजा पढ़ने के लिए बुलवाते तो वो बिना किसी बात पर एतराज़ किए इनके हमरा चले जाते थे, चाहे किसी दूसरे गांव ही क्यों ना जाना पड़ता हो। मौसम सरमा की एक सर्द रात थी। बेहद ठंडी हवा चल रही थी। ईशा की नमाज से फारिग होकर हाजी साहब के दरवाज़े पर किसी ने दस्तक दी। इन्होंने खुद दरवाज़ा खोला। सामने सफ़ेद दाढ़ी वाले, लिबास में मलबूस नूरानी सूरत वाले 3 शख्स खड़े थे। दरवाज़ा खुलते ही इनमें से एक आदमी ने एहतराम से सलाम किया और बिना रुके कहने लगा, क्या ये इमाम हाजी कुदरतुल्लाह साहिब का घर है? इमाम साहिब ने जवाब दिया, जी हाँ, फरमाइए, मैं ही हाजी कुदरतुल्लाह हूँ। पहले वाला शख्स दोबारा बोला, बात दरअसल ये है कि हज़रत, मेरे भाई का इंतकाल हो गया है और मैं आपसे इसकी नमाज जनाजा पढ़ाने की दरख्वास्त करने आया हूँ। वो आपकी दीनी इल्म पर दस्तरस की वजह से आपको बेहद पसंद करते थे और इनकी ये ख्वाहिश थी कि अगर इनका इंतकाल आपकी ज़िंदगी में हो जाए तो आप इनका नमाज जनाजा पढ़ाएंगे। इसलिए हम आपको लेने आए हैं। मैयत बिल्कुल तैयार है, सब सफ़े बांधे आपके मुंतज़िर हैं। चलिए, हम आपको अपने साथ लेने आए हैं। हाजी साहिब बोले, क्या मैं इनको जानता हूँ या वो पहले मुझसे मिल चुके हैं? इस शख्स ने जवाब दिया, मेरे भाई आपको पुराने घर में अक्सर सुना करते थे, तभी से वो आपको अजीज़ रखते थे। हाजी साहिब इनकी गैर मामूली हरकत व सकनात से कुछ अजीब सा महसूस कर रहे थे, क्योंकि सामने वाला शख्स बिना पलके झपकाए इनसे बात कर रहा था, जबकि बाकी दोनों अफराद इसके दाएं बाएं हाथ बांधे खड़े थे और हाजी साहिब को मुसलसल देखे जा रहे थे। लेकिन इससे ज़्यादा हाजी साहिब के लिए कुछ भी हैरान कुन न था। वो इससे पहले भी कई मरतबा रात गई यूँ जनाजा पढ़ाने गए हैं, इसलिए इन्होंने बिना तातुल कह दिया, आप मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए, मैं अपना लिबास तब्दील करके आता हूँ। थोड़ी ही देर में हाजी साहिब इनके साथ जाने के लिए खड़े हो गए। वो तीनों इनके आगे आगे चलने लगे और चलते चलते वो गांव की हदूद से बाहर निकल आए। हालांकि वो दूर नहीं रहते थे, लेकिन फिर भी इनकी हैरत अंगेज़ रफ्तार के साथ चलने में हाजी साहिब को काफ़ी दुश्वारी पेश आ रही थी। मुसलसल चलते चलते इन्हें 1 घंटे से ज़्यादा हो गया था। अब तो हाजी साहिब घबरा गए, क्योंकि वो तीनों गांव की पुरानी घाटी की तरफ जा चुके थे।
حاجی صاحب نے ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میرا خیال آپ لوگ یہاں کے راستوں سے واقف نہیں، مجھے بتائیے کہاں جانا ہے، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں، کیونکہ یہ راستہ تو بالکل ویران ہے، یہاں تو سوائے یہ گھاٹی نما جگہ کے کچھ بھی نہیں۔ وہ پہلے والا شخص اچانک بولا، اے آدم ذات، گھبراؤ نہیں، ہم بالکل صحیح سمت جا رہے ہیں۔ اس آدمی کے منہ سے نکلے یہ الفاظ سن کر حاجی صاحب بہت ڈر گئے اور ذہن میں بات سے بات کی کریاں ملانے لگے کہ یہ مجھے پرانے گھر سے جانتا تھا، میرے گھر میں تو ہمارے علاوہ کوئی نہ تھا، اور اس نے مجھے آدم ذات کیوں کہا۔ ابھی حاجی صاحب اسی سوچ میں تھے کہ اس شخص نے سب کچھ سن لیا، ایک دم رکا اور کہنے لگا، دیکھیں میرے بھائی کی خواہش تھی، اس لیے ہم نے آپ کو یہاں آنے کی زحمت دی، ہم مسلمان جنات ہیں، لیکن آپ پریشان مت ہوں، ہم آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، آپ جنازہ پڑھا دیں۔ یہ سن کر حاجی صاحب نے کسی نہ کسی طرح اپنے حواس کو قابو میں کیا اور ان کے ساتھ آگے بڑھ گئے۔ وہ تینوں حاجی صاحب کو لے کر گھاٹی میں اتر گئے، جس کا حاجی صاحب نے راستے میں ان سے ذکر کیا تھا۔ لا تعداد سفید لباسوں میں ملبوس افراد صفے باندھے کھڑے تھے، ان کے قد بہت لمبے تھے، لیکن حاجی صاحب نے ان کی طرف بالکل نہیں دیکھا اور امامت کے لیے کھڑے ہو گئے۔ جنازہ پڑھانے کے بعد حاجی صاحب جانے کے لیے پلٹے تو وہ شخص جو ان کو وہاں لایا تھا ان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ میرے بھائی کی خواہش کی تکمیل کے لیے ہمارے ہاں تشریف لائے۔ حاجی صاحب کا مارے خوف کے برا حال تھا۔ اس شخص نے جیب سے چند کوئلے نکالے، حاجی صاحب کو دیے اور کہنے لگے، ہم نے بہت دور جانا ہے، لیجئے یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ حاجی صاحب نے گھبراہٹ میں چھوٹا سا کوئلہ اٹھا لیا۔ وہ بولے، حاجی صاحب ہم نے بہت دور جانا ہے۔ حاجی صاحب اب آپ جا سکتے ہیں اور گھر کے لیے چل دیے۔ انہیں اپنے پیچھے سے خدا حافظ کہنے کی آواز آئی۔ حاجی صاحب نے پلٹ کر دیکھا تو وہاں سب کے سب غائب تھے۔ اس قدر سردی میں حاجی صاحب پسینے سے شرابور تھے، لیکن اب خود کو سنسان جگہ اکیلا پا کر وہ اپنے حواس پر قابو نہ رکھ سکے اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے۔ جب انہیں ہوش آیا تو وہ اپنے گھر میں موجود تھے۔ ان کی اہلیہ نے بتایا کہ آپ اس رات گھر کے دروازے پر بے ہوش ہو کر گر پڑے تھے، ہم آپ کو اٹھا کر اندر لے آئے، 3 دن سے آپ کو شدید بخار ہے اور آج آپ کو ہوش آیا۔ حاجی صاحب حیران و پریشان تھے کہ میں وہیں پہ بے ہوش ہو گیا تھا، پھر میں گھر تک کیسے آ گیا۔ انہوں نے اس رات کا سارا واقعہ اپنے اہل خانہ کو سنایا۔ سبھی اس غیر معمولی واقعے سے حیران تھے۔ اگلے روز جب حاجی صاحب کو کوئلہ یاد آیا تو انہوں نے اپنی قمیص کی جیب میں سے اسے نکالا تو وہ ہیرا بن چکا تھا۔ حاجی صاحب نے اپنی جان بچ جانے اور اس نیک سعادت کے حاصل ہونے پر خدا کے حضور نوافل ادا کیے، لیکن وہ کبھی بھی اس واقعے کو بھلا نہیں پائے۔